शाह लतीफ टाउन थाने में प्राइवेट स्पेशल पार्टी के कारिंदों की फायरिंग से जाम बहक नौजवान मुआज भी आदि जराइम पेशा निकला। मुलजिम का क्रिमिनल रिकॉर्ड भी सामने आ गया। मकतूल मुआज का ताल्लुक लांढी मुजफ्फराबाद से था। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे मिराज अख्तर से। जी मिराज, बताइएगा। शाह लतीफ टाउन थाने में 2 रोज कबल होने वाला वाकया पुलिस अफसरान और एहलकारों में इनके जो गले हैं उनमें हड्डी बनकर फंस गया है। तफ्तीश तेजी के साथ जारी है। पहले तो इंकशाफ हुआ कि वहां पर बाकायदा प्राइवेट लोगों के जरिए स्पेशल पार्टी चलाई जा रही थी। उसके बाद जो शख्स वहां कत्ल हुआ थाने के अंदर पुलिस एहलकारों अफसरानों के सामने उस जगह जहां से लोगों को इंसाफ की तवक्को होती है वहां पर कत्ल हुआ, जिसकी हाई प्रोफाइल इंक्वायरी शुरू की गई। अब उसमें साथ साथ जो है जो मुलजिम जो और मकतूल जिसको हम और मुलजिम दोनों कहेंगे, उसका नाम मुआज था नौजवान का, उसका भी क्रिमिनल रिकॉर्ड सामने आ गया है। उसके क्रिमिनल रिकॉर्ड के मुताबिक वो कई बरसों से शहर के मुख्तलिफ इलाकों में और ख़ास तौर पे ज़िला मलीर की मुख्तलिफ थानों की हदूद में डकैती और लूट मार की वारदातों में मुलविस था। उसका जो क्रिमिनल रिकॉर्ड सामने आया उसके तहत वो कई मरतबा गिरफ्तार भी हो चुका है और गिरफ्तार होने के बाद वो जमानतों पर रिहा होकर दोबारा वारदातें शुरू कर देता था। अब सोचने की बात यह है कि अगर वो डाकू था तो उसको पुलिस ने बाहर ही क्यों नहीं पकड़ा और उसको गिरफ्तार करके थाने क्यों नहीं लाए। उसको थाने इस तरह लाया गया कि जिस तरह एक आम शख्स को लाया जाता है और उसके बाद थाने के अंदर ही उससे तलब कलामी होती है और पुलिस एहलकार जो वहाँ बैठे हुए ड्यूटी अफसर जो बैठे हुए उनके सामने एक प्राइवेट बीटर नुमा शख्स जो कि पुलिस के लिए काम करता है वो फायरिंग करके उस शख्स को हलाक कर देता है। इस वाक़े में वो दोनों अफराद गिरफ्तार हैं शाह लतीफ टाउन से। SHO शाह लतीफ टाउन और उनका एक जो दस्तेराज सिपाही था फैयाज, वो भी इसमें मुकदमे में नामजद है और उनको अदालत में पेश कर दिया गया है। SSP मलीर का इस हवाले से ये कहना है कि इस पूरे वाक़े की शफाफ इंक्वायरी चल रही है। जो पुलिस एहलकार और अफसरान इसमें मुलविस होंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। जी आपको बताएं कि इलेक्ट्रिक ने 1 अरब रुपए सरकारी खजाने में जमा करा दिए। कई साल से वाजिबुल अदा रकम सिंध हुकूमत को मौसूल कि इलेक्ट्रिक ने इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी की जमा रकम हुकूमत को दी कि इलेक्ट्रिक हर माह ड्यूटी के अलावा बकाया जात भी वापस जमा करा रहा है। नाजरीन, अपडेट करते चलें कि इलेक्ट्रिक ने 1 अरब रुपए सरकारी खजाने में जमा करा दिए। कई साल से वाजिबुल अदा रकम सिंध हुकूमत को मौसूल कि इलेक्ट्रिक ने इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी की जमा रकम हुकूमत को दे दी कि इलेक्ट्रिक हर माह ड्यूटी के अलावा बकाया जात भी वापस जमा करा रही है। आगाह करें आपको कि इलेक्ट्रिक ने 1 अरब रुपए सरकारी खजाने में जमा करा दिए हैं। कई साल से वाजिबुल अदा रकम सिंध हुकूमत को मौसूल के इलेक्ट्रिक ने इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी की जमा रकम हुकूमत को दी, जबकि कि इलेक्ट्रिक हर माह ड्यूटी के अलावा बकाया जात भी वापस जमा करा रहा है। कि इलेक्ट्रिक ने 1 अरब रुपए सरकारी खजाने में जमा करा दिए। ये अपडेट्स हैं। इस हवाले से बात करेंगे अपने नुमाइंदे आज़ाद नोहड़ियों से। जी आज़ाद, बताइएगा। जी बिल्कुल, कई सालों से वाजिब अदा रकम जो सिंध हुकूमत को मौसूल हो चुकी है। इस हवाले से के इलेक्ट्रिक ने मजीद 1 अरब रुपए सिंध हुकूमत के खजाने में जमा करा दिए, जबकि के इलेक्ट्रिक ने गुज़श्ता कई सालों से इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी की जमा रकम सिंध हुकूमत को अदा नहीं की थी। इस हवाले से महकमा तवानाई सिंध ने जो है चंद रोज कबल अदायगी के लिए के इलेक्ट्रिक को खत की रोशनी में के इलेक्ट्रिक ने रकम सरकारी खजाने में बाज़ाब्ता तौर पर जमा करा दी, जबकि के इलेक्ट्रिक हर माह जमा ड्यूटी के अलावा पिछले बकाया जात भी वापस जमा करवाया है। इस हवाले से महकमा तवानाई ने जो 77 साल की के इलेक्ट्रिक जिसके बाद उन्होंने उस पर अमल करते हुए रकम सरकारी खजाने में जमा करा दी है। जी आज़ाद, अपडेट करने के लिए आपका बहुत शुक्रिया। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि हब डैम से शहर को पानी फराहम करने वाली नई नहर पर पुरानी वीडियोज़ के जरिए प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। 22 बरस बाद पीपल्स पार्टी की कोशिशों से कराची को इजाफी पानी मिला है। प्रोपेगेंडा दुरुस्त होता तो 13 अगस्त को मंसूबे का इफ्तिताह न होता। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट कराची रजिस्ट्री के बाहर मीडिया से गुफ्तगू की है। आइए सुनते हैं। बुनियादी चीज़ ये है कि शहर के अंदर 22 साल के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की काविशों की वजह से इजाफी पानी ऐड हो रहा है। जब हब डैम से ये नई कनाल लाई जा रही है, 12.8 अरब रुपए की लागत से एक कॉस्ट आई है
اور ریکارڈ مدت میں ہم نے کمٹ کیا تھا کہ 12 مہینے کے اندر ہم اس پروسیس کو ختم کریں گے، اور آپ کے سامنے ہے کہ 10 مہینے کے اندر تقریباً کام کمپلیشن پہ ہے۔ اگر یہ جو پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے یہ درست ہوتا تو 13 اگست 2025 کو یعنی کہ ایک ہفتے بعد اس کنال کا افتتاح نہیں کیا جا رہا ہوتا۔ کام مکمل ہے۔ جب بھی کوئی کام اس بڑے پیمانے کا انجینئرنگ کام ہوتا ہے اس کے اندر 2 امپورٹنٹ چیزیں ہوتی ہیں کہ اس کی پراپر آپریشن سٹارٹ ہونے سے پہلے اس کا ٹیسٹ رن کیا جاتا ہے تاکہ کہیں بھی کوئی تکنیکی ایشو آئے تو اس کو ایڈریس کر لیا جائے۔ تو جہاں پہ کانکریٹ کا کام کر رہے ہوتے ہیں وہاں پہ کبھی کبھار اس طرح کے سیمنٹ کے ایشوز آتے ہیں۔ تو 25 دن پہلے ایک واقعہ ہوا جس کو ایڈریس کر لیا گیا، اور ایک واقعہ یہ جمعے کے روز ہوا جس کو اگین ایڈریس کر لیا گیا، اور بنیادی ٹارگٹ وہ ٹیسٹ رن کا ہوتا یہی ہے کہ اس طرح کے اگر تکنیکی کوئی ایشو ہو ان کو ایڈریس کر لیا جائے۔ تو وہ تمام ایشوز ایڈریس ہو چکے ہیں۔ دوسری چیز یہ جب پروجیکٹ بن جاتا ہے تو بننے کے بعد اس کی 1 سال کی وارنٹی ہم نے اس کے اندر رکھی ہے، یعنی کہ جو کانٹریکٹر یہ کام کر رہا ہے ابھی کمپلیٹ کرنا، اچھی کنسٹرکشن کرنا اس کی ذمہ داری ہے، اور کام مکمل کرنے کے 1 سال بعد تک وہ پابند ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ کوئی ڈیفیکٹ آتا ہے تو اس ڈیفیکٹ کو وہ کیور کرے گا یا اس ڈیفیکٹ کو وہ ختم کرے گا۔ تو میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جس طریقے سے اس چیز کو کل سے پیش کیا جا رہا ہے یہ غلط ہے، بے بنیاد ہے، اس کا حقیقت سے کوئی نہیں ہے۔ درآمدی پالیسی کی خلاف ورزی، آڈٹ رپورٹ میں ہوشربا انکشافات، فیس لیز سسٹم سے 10 ارب 53 کروڑ کی ممنوع اشیاء کلیئر کیسے ہوئی؟ ڈائریکٹوریٹ جنرل آف پوسٹ کلیئرنس آڈٹ رپورٹ نے کئی سوالات کھڑے کر دیے۔ سنگین خلاف ورزیاں، بڑے پیمانے پر محصولات چوری سسٹم سے چھپی رہیں۔ صرف 1524 جی ڈیز میں 5 ارب کے محصولات اور ٹیکس چوری ہوا۔ سولر پینلز کے کنٹینرز غیر مجاز NTN کسٹمز یوزر آئی ڈی کے ذریعے کلیئر ہوئے۔ اس حوالے سے بات کریں گے بیورو چیف اشرف خان سے۔ جی اشرف، اپڈیٹ کیجیے گا۔ یہاں پہ دیکھا جائے ڈائریکٹر جنرل آف پوسٹ کلیئرنس آڈٹ میں بڑا انکشاف ہوا ہے، اہم سوالات بھی اٹھائے ہیں کہ درآمدی پالیسی کی جو خلاف ورزی ہوئی ہے اور فیس لیس کسٹم سسٹم سے 10 ارب 53 کروڑ مالیت کی جو بینڈڈ اشیاء ہے وہ کلیئر کر دی گئی، اور یہ اسسمنٹ جو ہے 16 دسمبر 2024 سے 15 مارچ 2025 کے درمیان کی گئی آڈٹ رپورٹ میں انکشاف کیا گیا ہے، اور کہا گیا ہے کہ درآمدی قوانین کی سنگین جو خلاف ورزیاں اور بڑے پیمانے پر محصولات چوری ہوئی ہے جس کو جو ہے چھپی رہی ہیں، جس پہ 1006 سے زائد گڈ ڈکلیریشن جو ہے ممنوع اشیاء شامل کی۔ ان اشیاء کو پرانے جو نظام کے تحت جو ہے کلیئر نہیں کیا جانا تھا، ایسے کیسز کو روکنے کے لیے فیس لیس سسٹم لایا گیا تھا، لیکن نیا سسٹم بری طرح ناکام رہا ہے۔ صرف 1524 میں جی ڈیز میں 5 ارب روپے کے محصولات اور ٹیکسز چوری کی گئی ہیں۔ یہ انکشاف کا رپورٹ میں مجموعی طور پر 7 ارب 44 کروڑ روپے مالیت کا مالی نقصان ریکارڈ کیا گیا ہے۔ آڈٹ صرف 9 افسران نے کیا ہے، اور یہ کل کلیئرنس کا محض 8.5% حصہ تھا، اس لیے اصل نقصان کہیں زیادہ ہو سکتا ہے۔ ایک اچھا ظاہر کیا آڈٹ رپورٹ میں تو یہ بھی کہا ہے کہ سولر پینل کے کنٹینر ایسے غیر مجاز NTN اور کسٹم یوزر آئی ڈی کے ذریعے کلیئر کیے گئے ہیں، جن کے ذریعے 64 کروڑ 30 لاکھ روپے ٹریڈ پالیسی منی لانڈرنگ کے خدشات پیدا ہوئے، اور یہ وہ خدشات ہیں جس میں گاڑیاں بھی کلیئر ہوئی ہیں، مختلف بینڈڈ اشیاء بھی کلیئر ہوئی ہیں، اور جو یہ آڈٹ رپورٹ آئی ہے مختلف سیکٹر کا انہوں نے دیکھا ہے جو کہ دسمبر سے مارچ کے دوران جو فیس لیس سسٹم سے کلیئر ہیں ان کی رپورٹ آئی ہے۔ جی، درآمدی پالیسی کی خلاف ورزی، آڈٹ رپورٹ میں ہوشربا انکشافات، فیس لیس سسٹم سے 10 ارب 53 کروڑ کی ممنوع اشیاء کلیئر کیسے ہوئی؟ ڈائریکٹوریٹ جنرل آف پوسٹ کلیئرنس آڈٹ رپورٹ نے کئی سوالات کھڑے کر دیے ہیں۔ بیورو چیف اشرف خان اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ناظرین، بتاتے چلیں سندھ میں اساتذہ کی بھرتی کا معاملہ، IBA ٹیسٹ پاس امیدواروں کا 45 روز سے احتجاج جاری۔ امیدواروں کی تاحال سندھ حکومت سے امیدیں وابستہ ہیں، گزشتہ 45 روز سے احتجاج پر بیٹھے ہیں۔ امیدواروں کا کل اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کرنے کا عندیہ۔ بتاتے چلیں کہ سندھ میں اساتذہ کی بھرتی کا معاملہ، IBA ٹیسٹ پاس امیدواروں کا 45 روز سے احتجاج جاری ہے۔ امیدواروں کی تاحال سندھ حکومت سے امیدیں وابستہ ہیں، گزشتہ 45 روز سے احتجاج پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ سندھ میں اساتذہ کی بھرتی کا یہ معاملہ ہے۔ IBA ٹیسٹ پاس امیدواروں کا 45 روز سے احتجاج جاری ہے۔ امیدواروں کی تاحال سندھ حکومت سے امیدیں وابستہ، گزشتہ 45 روز سے احتجاج پر بیٹھے ہیں۔ امیدواروں کا کل اسلام آباد کی طرف لانگ مارچ کرنے کا عندیہ۔
गुज़िश्ता 45 रोज से एहतजाज पर बैठे हैं। उम्मीदवारों की ताहाल सिंध हुकूमत से उम्मीदें वाबस्ता हैं। आपको बता रहे हैं कि सिंध में असासा की भर्ती का ये मामला है। बात करने के लिए मीर कीवियो हमारे साथ मौजूद हैं, आगाह कीजिएगा। देखिए जी, बिल्कुल सिंध भर में असातिज़ा की जो भर्तियों का मामला है वो 30 जून को जो है उसका ये भर्ती का अमल मुकम्मल हो चुका है। ये जो पहला फेज़ था भर्ती का वो कंप्लीट कर लिया गया, जिसमें तकरीबन 93,000 के करीब PST और JST उस्ताद सिंध भर में भर्ती किए गए। उसके बाद जो सिंध हुकूमत ने फैसला किया कि दोबारा से एक टेस्ट लिया जाएगा, दोबारा से तमाम तर भर्तियाँ की जाएगी। जो पहला मरहला था भर्तियों का वो मुकम्मल कर लिया गया, लेकिन उसके बावजूद भी जो IBA के ज़रिए जो टेस्ट लिया गया 2021 में, उसमें तकरीबन 4 से 5 हज़ार ऐसे उम्मीदवार भी हैं जिन्होंने 40 से ज़्यादा नंबर हासिल किए टेस्ट में और वो उनको पास करार दिया गया। वो उम्मीदवार कई माह से प्रेस क्लब के धक्के खा रहे, कराची प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज कर रहे हैं। तकरीबन गुज़श्ता 45 दिनों से वो कराची प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज करें। उनका एक ही मुतालबा है कि किए जाए। हमारे साथ ऐसे ही कुछ उम्मीदवार मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। मुख्तसर बताएगा कि क्या कितने उम्मीदवार हैं सिंध भर में जिन्होंने टेस्ट पास किया है और ये भर्ती का अमल अभी ख़त्म हो गया है, तो अब क्या उम्मीदें वापस आए आपकी सिंध हुकूमत से? हाँ, बिस्मिल्लाह पास आए, प्रोटेस्ट कर रहे हैं। तो हमारा मुतालबा सादा है, हम कोई खैरात नहीं मांग रहे कि आप हम पर कोई एहसान करें। हमारा मुतालबा ये है कि जो आपने इलेक्शन के दौरान बिला जवाज़ हमारे 9 महीने जो है फ्रीज़ किए थे, उसमें से आपने 4 महीने दे दिए, लेकिन उसमें से 5 महीने आपने नहीं दिए। और जो हमारे 40+ वेटिंग कैंडिडेट्स है ओवरऑल, जो तकरीबन 8,000 है 10,000 हैं, तो उनको ना ऑफ़र आर्डर दिए जाएँ। और 10-11 साल हो गए हैं, अभी तक हमारी ऐसी नहीं मंजूर नहीं हुई। हज़ारों की तादाद में पोस्टें पड़ी हैं PST और JST की, लेकिन इनकी बेहसी इतनी है कि 45 दिन हो गए हैं, इनका कोई भी नुमाइंदा हमारे पास नहीं आया। और आप सब ने देखा होगा मीडिया पे कि हमारी जो फीमेल वेटिंग कैंडिडेट्स हैं, उनके सरदार शाह के पैरों पे गिर गई कि खुदा के वास्ते हम पर रहम करें, लेकिन उनको फिर भी रहम नहीं आया। और हमारी फीमेल वेटिंग कैंडिडेट्स कुरान पाक लेकर गई सिंध असेंबली की तरफ। अभी मुतालबा है आपका, क्या मुतालबा रखना चाहिए? बहुत सादा है कि हमें जो हमारा जो टाइम पीरियड ज़ाया किया गया था वो फ्रीज में वो दे दिया जाए। और ऑल अपन 40+ PST JST जो कैंडिडेट्स रहे हुए हैं। देखिए जी, बिल्कुल ये वो उम्मीदवार है जिनकी अभी तक उम्मीदें वाबस्ता है सिंध हुकूमत से, चूँकि सिंध हुकूमत की जानिब से जो भर्तियों तमाम तरह है उनकी भर्ती का अमल मुकम्मल कर लिया गया, लेकिन अभी तक ये एहतजाज इनका जारी है। गुज़श्ता 45 दिनों से ये कराची प्रेस क्लब के बाहर एहतजाज करें। इनका एक ही मुतालबा है कि फौरी तौर पर इनको ऑफर आर्डर जारी किए जाए। जी मीर कीवियो, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। उधर चीनी की कीमत पर शहाबुद्दीन मार्केट के ताजरों ने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। मार्केट के सदर मोहम्मद असलम कहते हैं कि जोड़िया बाजार में हर जगह सरकारी कीमत पर चीनी फरोख्त नहीं हो रही। मज़ीद जानते हैं अपने नुमाइंदे बसीम इफ्तिखार से। जी बसीम, बताइएगा। आज बिल्कुल चीनी के हवाले से बात की जाए तो होलसेल मार्केट के हवाले से ये तासुर दिया जा रहा है कि वहाँ पर जो चीनी है वो सरकारी रेट पर फराम की जा रही है, यानी कि 170 रुपये जो कि होलसेल कीमत मुकर्रर की गई है उस पर फराम की जा रही है। लेकिन बेशतर जो चीनी के ताजिर हैं उन्होंने जो है वो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया है। उनका ये कहना है कि चीनी जो है वो 170 रुपये किलो के हिसाब से तो फराम की होती है, उसके मुताबिक उनको फराहम नहीं की जा रही है। तो और इसके साथ साथ अगर हम कीमतों के हवाले से बात करें तो रिटेल की कीमत जो है वो 180 रुपये है और जो सरकारी कीमत है वो 173 रुपये। इस वक्त मेरे साथ मोहम्मद असलम मौजूद हैं जो कि शहाबुद्दीन मार्केट के सदर हैं, जो कि होलसेलर भी हैं और रिटेलर भी हैं। मोहम्मद असलम साहब, 170 रुपये किलो के हिसाब से चीनी होलसेल मार्केट में इनकी जोड़िया बाजार के हवाले से बताया जा रहा है कि वहाँ पर दस्तयाब है, तो क्या कहेंगे इस हवाले से? आप मुतमईन हैं कि 170 रुपये के हिसाब से फ़रोख्त की जा रही है या आपको तहफ़्फ़ुज़ात हैं कुछ? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात यह है कि 170 रुपये जो है वो हर दुकान पर मौजूद नहीं है। हो ये रहा है कि एक आध मिल मालिक जो है एक आध बंदे को एक गाड़ी दे देता है और वो उससे सारे लेता है डॉक्यूमेंट्स, वो लेता है देने वाले डॉक्यूमेंट्स कि जी आप कहाँ लेके जा रहे हैं, CIC दीजिए,
اور وہ دیتے ہیں میکسیمم 5 بیگ, مطلب دیتے نہیں ہیں. اور آج ملی کل کیا ہوگا. تو بہتر یہ ہے کہ اس کو اس طرح کیا جائے کہ جیسے اوپن ہوتی ہے, جو بھی ریٹ طے کریں, 72 کریں, 71 کریں, 75 کریں, لیکن مال جو ہے پوری مقدار میں ہونا چاہیے. پوری مقدار سے مراد کیا ہے؟ جیسے میری ڈیمانڈ 20 بیگ کی ہے, مجھے 20 ملنے چاہیے. وہ اپنے کامل کی جو ہے 40 بیگ 40 ملنے چاہیے. اس طریقے سے جیسے پہلے لکھا آتے جو اس طریقے سے. اچھا, جو شناختی کارڈ لیا جا رہا ہے, جو خریدار اگر ہول سیل مارکیٹ میں آتا ہے تو اس سے چینی جب وہ خریدتا ہے تو اس سے شناختی کارڈ طلب کیا جاتا ہے, تو اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں؟ بات یہ ہے کہ اکثر لوگ یہ مال نہیں لے رہے ہیں. انہیں یہ تحفظات ہیں کہ ہمارے شرکت کا کہیں مس یوز نہ ہو, اس لیے جو ہے وہ نہیں لے رہے ہیں اور بس کام چل رہا ہے. ابھی آپ کی مارکیٹ میں ریٹیل میں چینی کیا حساب ہے؟ ہم لوگ لائے ہیں جوڑیا بازار سے اوپن میں 175, ہم بھی تو 180 بیچ رہے ہیں جو ہمارا طریقہ ہے. یہ ہے محمد اسلام, جن کا کہنا ہے کہ مال جو ہے جو کہ وافر مقدار میں ان کو فراہم ہونے چاہیے, کیونکہ وافر مقدار میں چینی فراہم نہیں کی جا رہی ہے, جس کی وجہ سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ان کا مطالبہ ہے کہ جتنی ضرورت ہو اس کے مطابق جو خریدار ہے اس کو چینی فراہم کی جائے تاکہ وہ کسی بھی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. جی. جوڈیشل مجسٹریٹ شرکی میں پی ای سی ایچ ایس میں 13 کروڑ روپے ڈکیتی کیس کی سماعت ہوئی. عدالت نے پولیس کی مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد کر دی. ٹک ٹاکر سمیت 4 ملزمان کو عدالت ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. مزید تفصیلات بتائیں گے جواد آصف, بتائیے گا. جی بالکل, پی ایس ایچ ایس میں واقع گھر میں 13 کروڑ روپے ڈکیتی کیس ہے. مقدمے کی سماعت جوڈیشل مجسٹریٹ شرقی کی عدالت میں ہوئی, جہاں پر پولیس نے 4 ملزمان کو جسمانی ریمانڈ مکمل ہونے پر عدالت میں پیش کیا. ان ملزمان میں نمرہ, یسرا, شہریار اور شہروز شامل ہیں. تفتیشی افسر کی جانب سے ملزمان کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی, تاہم عدالت نے تفتیشی افسر کی یہ استدعا مسترد کرتے ہوئے ملزمان کو عدالتی ریمانڈ پر جیل بھیجنے کا حکم صادر کرتے ہوئے تفتیشی افسر سے مقدمے کا عبوری چالان بھی طلب کر لیا ہے. عدالت نے ریمارکس دیے کہ آپ پہلے ہی ملزمان کا اتنا جسمانی ریمانڈ حاصل کر چکے ہیں. یہ جو ملزمان ہیں انہیں گزشتہ سماعت میں عدالت نے 7 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کی تحویل میں دیا تھا. تفتیشی افسر کے مطابق ملزمان سے ابھی تک چوری کی گئی رقم کی ریکوری نہیں ہوئی ہے. یاد رہے ان ملزمان کی سی سی ٹی وی فوٹیج بھی سامنے آئی تھی, جبکہ ان ملزمان میں جو ہے وہ یہ ملزمان جو ہے وہ ٹک ٹاک پر بھی جو ہے وہ ویڈیوز بناتے تھے اور اسی کی وجہ سے مقدمہ مشہور بھی ہوا تھا, جس کے بعد ان ملزمان کو گرفتار کیا گیا تھا. آپ کو بتائیں کہ سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی. عدالت نے لاپتہ شہری خرم کی بازیابی کا معاملہ کمیشن کو ارسال کر دیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے. بتاتے چلیں کہ سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی ہے. عدالت نے لاپتہ شہری خرم کی بازیابی کا معاملہ کمیشن کو ارسال کر دیا. اپڈیٹس یہ ہیں کہ سندھ ہائی کورٹ میں لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق درخواست پر سماعت ہوئی. یہ اہم درخواست تھی اور اس پر سماعت بھی ہوئی ہے. اور یہ بتاتے چلیں کہ عدالت لاپتہ افراد کی درخواست نمٹا بھی چکی ہے. پاکستان سٹاک ایکسچینج تاریخ کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا. 100 انڈیکس میں 1150 پوائنٹس کا اضافہ. انڈیکس پہلی بار 1,44,000 کا ہندسہ عبور کر گیا. کاوش میمن سے تفصیلات جانتے ہیں. کاوش, آگاہ کیجیے گا. جی بالکل دیکھیں پاکستان سٹاک مارکیٹ نے تمام ریکارڈ توڑ ڈالے ہیں. آج بھی 100 انڈیکس 1,44,000 کی نئی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا ہے. دیکھنے کے اسٹاک مارکیٹ میں سرمایہ کاروں کا اعتماد بحال ہے اور مارکیٹ ہر گزرتے دن کے ساتھ نئے ریکارڈ بناتی چلی جا رہی ہے. اسی حوالے سے میرے ساتھ بات کرنے کے لیے سابق ڈائریکٹر پاکستان سٹاک ایکسچینج امین یوسف موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں. امین بھائی بتائیے گا, مارکیٹ مزید کتنے نئے ریکارڈز بنائے گی اور اس کی کیا وجوہات؟ دیکھیں, لگ رہا ہے کہ مارکیٹس ریکارڈ پہ ریکارڈ بنا رہی ہیں کیونکہ چیزیں آگے اور بہتر کی طرف جا رہی ہیں. اب آپ دیکھ لیں گے کہ لوگ بھی کافی حد تک کام کر رہے ہیں کہ ان کے پاس کوئی ایونیوز نہیں ہے مارکیٹ میں. آپ دیکھ لیں کافی پارٹیسپیشن ہے, ہر سیکٹر میں آلموسٹ کام ہو رہا ہے. فارماسیوٹیکل میں ہو رہا ہے, سیمنٹ میں ہو رہا ہے, آج آئل میں بھی ہو رہا ہے. تو اوبیسلی لوگوں کو پتا ہے کہ چیزیں اوپر کی طرف جانی ہیں کیونکہ اور چیزیں اور بہتری کی طرف جا رہی ہیں. جب بہتری کی طرف چیزیں جائیں گی تو اوبیسلی جو لسٹڈ کمپنیز ہیں ان کے منافع بڑھیں گے تو ان کی پرائسز بھی بڑھیں گی. یہی لاجک ہے. اور پلس جو فکس میں پیسہ آہستہ آہستہ وہ بھی آ رہا ہے. آپ یہ دیکھ رہے ہیں اگر نمبرز آتے ہیں تو فنڈز اور انشورنس کی جو ہے میوچل فنڈز بائر ہوتا ہے, اگر فارنر سیلر بھی ہوتا ہے تو اس کی دوسری سائڈ پہ پک کرنے کے لیے, ورنہ ہوتا یہ تھا کہ ایک زمانے میں کہ بائر نہیں ہوتا تھا سیلر ہوتا تھا تو مارکیٹ نیچے چلے جاتی تھی. تو اس کا مطلب منی فلو دیکھیں دنیا بھر میں یہ ہوتا ہے, جہاں پیسہ آئے گا انجیکٹ ہوگا مارکیٹ نے اوپر جانا ہے.
यूसुफ मेरे साथ मौजूद थे, तफसीलन बता रहे थे कि तमाम सेक्टर्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, यही वजह है कि सरमायाकार मुतहरिक है और शेयर्स की लेन देन में दिलचस्पी दिखा रहे हैं। जी नादरा हुकाम का आवाम की सहूलत के लिए एक और इक़दाम। अब जायदाद की मुंतकली के लिए मुल्क भर में नादरा दफातर से शहरी रुजू कर सकते हैं। बायोमेट्रिक के लिए शहरी को नादरा दफ्तर आना पड़ेगा। सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए मुल्क भर में 186 मराकज़ कायम किए गए हैं। शहरी पाक ID से भी इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं। नुमाइंदा मोहम्मद खुर्शीद रहमानी इस वक्त नादरा मेगा सेंटर के बाहर मौजूद हैं। जी खुर्शीद, बताइएगा। जी, मैं सब मौजूद हूँ नादरा मेगा सेंटर के बाहर, जो डिफेंस में वाक़ है। और नादरा ने आवाम की सहूलत के लिए एक और चीज़ मुतारिफ करा दी है, जो है जानशीनी सर्टिफिकेट। जो विरासती जायदाद होती है उसकी मुंतकली का मामला होता है। उस हवाले से नादरा ने शहरियों के लिए मज़ीद एक सहूलत ये मुतारिफ कराई है कि अब शहरी मुल्क के किसी भी सूबे में हो, वो अपना जो विरासती मुंतकली है वो आसानी से किसी भी करीबी नादरा के मेगा सेंटर से जाके या जो रीजनल मकामी सेंटर से वहाँ जाके अपनी जायदाद की मुंतकली के लिए बायोमेट्रिक करा सकता है। मुल्क भर में 186 मराकज़ जो है वो कायम किए नादरा ने। इस वक्त भी आप देख सकते हैं कराची मेगा सेंटर है, यहाँ बहुत बड़ी तादाद शहरियों की मौजूद है जो शनाख्ती कार्ड के उसूल के लिए, बेफाम के उसूल के लिए यहाँ पर आई हुई है। ये मराकज़ जो है इस्लामाबाद, पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, KP के सूबे में कायम किए गए हैं। इसके अलावा जो जायदाद की मुंतकली है वो अब आसानी से किसी भी सूबे में जाके, नादरा के किसी करीबी सेंटर से जाके अब जो है वो बआसानी जो है वो करवाई जा सकती है। अब आपको लाइन में नहीं लगना। अब सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए जब आपको रेफ़र किया जाएगा तो आप किसी भी नादरा के करीबी सेंटर से जाके अपना विरासती बायोमेट्रिक जो है वो करवा सकते हैं। और इससे ये होगा कि एक तो शहरियों को एक सहूलत मैसर आएगी, दूसरा पहले लाइन में लगना पड़ता था और बड़ी झंझट के साथ जो है वो लोगों को दुश्वार कुन मरहले के साथ जो है वो जायदाद की मुंतकली का मामला करना पड़ता था। अब नादरा ने शहरियों को ये सहूलत मुतारिफ करवा दी कि मुल्क के किसी भी सूबे में हो वो अपने जो मुंतकली है जायदाद की उसका बायोमेट्रिक बहुत आसानी से किसी भी नादरा के मेगा सेंटर में जाके करवा सकते हैं। मुल्क भर में 186 मराकज़ कायम किए हैं, जिससे आवाम को न सिर्फ सहूलत मैसर आएगी बल्कि जो काम बहुत मुश्किल से होता है वो अब आसानी से हो सकेगा। जी।